फेज 2 तो बाद की बात है, पहले आप मौजूद मेंबर हैं लाहौर प्रेस क्लब के, और मैं लाहौर प्रेस क्लब और अरशद भाई साहब को गवर्निंग बॉडी 2020 की तरफ से तमाम मेंबर्स को खुशामदीद कहता हूँ, क्योंकि ये प्योरली फेज 2 के हवाले से बुलाई गई है मीटिंग। तो और हम भी जिम्मेदारियाँ थी प्रेस क्लब के हवाले से। फेज 2 के अलावा ये तमाम जो से मेंबर चीज़ें बैठे हुए हैं, ये प्रेस क्लब भी उनका है। यहाँ की अचीवमेंट, जितनी अचीवमेंट है ये सब उनकी है। मतलब अगर ग्रांट की तरफ देखें तो ग्रांट भी उनके लिए ही है। अगर साफी कानूनी देखें तो ये आपके साथी हैं जिनको कानूनी 923 को मिली है। तो अगर एफ ब्लॉक की तरफ देखें तो ये 295-300 करीब लोग, ये सारे आपके साथी हैं। और इंशाल्लाह ये सारी खुशखबरी उनके लिए थी। अरशद अंसारी साहब लाहौर प्रेस क्लब के सदर जो है, उनकी बहुत बड़ी अचीवमेंट है, गवर्निंग बॉडी 2020 की बहुत बड़ी अचीवमेंट है। तो इंशाल्लाह फेज 2 के हवाले से आज अपडेट देंगे सदर लाहौर प्रेस क्लब अरशद अंसारी। वाकई मतलब मैं ये कह रहा हूँ कि 923 लोग उसकी पहली कॉलोनी बनी है और एफ ब्लॉक को तो बहुत वेट करना पड़ा, लेकिन इसमें जहीर शेख साहब भी हैं और गिलानी साहब भी हैं, शबीर साहब भी हैं। इनका भी बहुत कंट्रीब्यूशन है कि इन्होंने फेज 2 के कॉज को आगे बढ़ाए रखा और जिंदा रखा। और इनके साथ आप देख रहे हैं कि हमने भी एक कदम भी इनसे आगे होंगे, पीछे कभी नहीं हुए अरशद अंसारी साहब की क्यादत में। तो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि आज जो ब्रीफिंग होगी, अरशद अंसारी साहब ब्रीफिंग देंगे फेज 2 के वाले से, और बाकी जो कारकर्दगी है वो आपके सामने है। तो इंशाल्लाह और कोई सवाल होगा वो इंशाल्लाह सदर साहब सामने बैठे हैं, वो सवाल का जवाब भी देंगे और अपडेट भी करेंगे। मैं गुजारिश करूँगा सदर लाहौर प्रेस क्लब अरशद अंसारी साहब से कि वो अपने ख्याल का इजहार करें और आपको मुकम्मल फेज 2 के बाद से ब्रीफिंग दें। शुक्रिया। तमाम मौजूद मेहमान, स्पेशली फेज 2 के तकरीबन मैं खुशामदीद कहता हूँ प्रेस क्लब में। और कहता हूँ कि ज़ाहिर कि एक इस महंगाई और इस बड़े वक्त में फेज 2 की हमें ज़रूरत है। और हमारे ज़्यादा मेहमान जो है वो फेज 2 में मैं हमारे साथ यहाँ सब बैठे हैं, साथ शेख साहब और हमारे साथ बैठे हैं। और ये आप सब मैं समझता हूँ कि ये हमने कोई देखिए, इसमें थोड़ा सा बैकग्राउंड ये है कि हम ये माजी भी हमारा हुआ है। हम ये नहीं कहते कि हमने बड़े ये चीज हमारे, लेकिन ये जो जर्नलिस्ट कॉलोनी जो थी वो जर्नलिस्ट ग्रुप की खासा छतें हमारा देना, हमें जब भी हमारे आपके लिए काम किया, हमने बेहतर के लिए काम किया, हमने लोगों की छतों के लिए काम किया। अल्हम्दुलिल्लाह ये बात जैसे इमरान साहब कह रहे थे कि 950 लोगों को प्लॉट देना, ये हमने जिम्मेदारी उठाई 2004 में जब इंस्टीट्यूट था। और उसके बाद हमने ब्लॉक के लिए ज़मीन ली 2014 में, साहब बैठे छुट्टी गए। अल्हम्दुलिल्लाह आज एफ ब्लॉक का चैप्टर क्लोज हुआ और अल्हम्दुलिल्लाह मैं उनको पहले एफ ब्लॉक के तमाम मौजूद मेंबरान टीम से मुबारकबाद पेश करता हूँ। वो अपने घरों में जाएं, हमारी माएँ बहनें बेटियाँ सब बुजुर्गों को सबको मुबारक हो। अब हमने बी ब्लॉक के लिए हमें बड़ी शर्मिंदगी है कि 2004 में बनने वाली कॉलोनी अब तक हम भी आए, हमारे लोग भी आया, लेकिन बी ब्लॉक का मसला अभी हल नहीं हुआ। इंशाल्लाह 7 तारीख को अल्हम्दुलिल्लाह ये भी फैसले खड़ी आन पहुंची है और मैं बी ब्लॉक से हमने उनको मुतबारक प्लॉट भी देने हैं, हमने ऑपरेशन भी कराना है। जैसे एफ ब्लॉक का जिसका ऑपरेशन कराया 5 साल से वो लोग बस दुरुपयोग और पिस्तौलें उठा के भगाते थे,
अलहमदुलिल्लाह हम खड़े हुए हैं, हम भागने वाले में से नहीं हैं, न डरने वालों में न भागने वालों में। एक मनसब ऐसा है कि मैं नहीं लड़ सकता, लेकिन यहाँ से बाहर अलहमदुलिल्लाह खड़े होकर हमने वहाँ मिशन कराया और आज आप देखें बिल्कुल साफ दुनिया है और लोग खुश हैं, टेंडर आ चुके हैं। और मैं ये समझता हूँ कि बिल्कुल छतों में अपने घरों में 305 हमारा फेज 2 है। फेज 2 के लिए ये सारे लोग जो हैं और ये इसमें देखें, इसमें मेरा ख्याल है 1500-1600 लोग तो बिल्कुल होंगे जो हमारे 1800 मेम्बरान जो हैं वो फेज 2 के लोग हैं। और इनको भी मैं समझता हूँ कि शायद 18 साल काम करते होंगे, इसमें बड़े सीनियर लोग भी हैं। हो सकता है ना कि आज मैं आपको एक बात बताता हूँ, हमारे से बड़ी खुदाई गलती हुई है, इस तरह दूसरे ग्रुप ने भी की होगी, हमारे से भी गलतियाँ हुई हैं, हम उसको हमें रेक्टिफाई करना चाहिए, अपनी गलतियों को मानना तस्लीम करना चाहिए। लेकिन मैं ये तो नहीं कहूँगा कि 1800 लोगों के लिए ये लोग प्लाट दे सकते हैं, ये नहीं, लेकिन अभी तो हमारे 11-12-1300 लोग अल्हम्दुलिल्लाह पूरे हो गए। अब हम ये पूरी की पूरी फेज 2 की प्रेजेंटेशन मेरे पास है। कल जो गुजरा, कल 3 तारीख थी, 3 अक्टूबर, पूरा एक एजेंडा लिखा गया जिसमें फेज 2 टॉप प्रायोरिटी था। फेज 2 अल्हम्दुलिल्लाह 7 तारीख को बी ब्लॉक का डिसीजन भी है और 7 को सीएम ने फेज 2 कॉलोनी की मीटिंग में 7 तारीख। अब ये अल्लाह करे कि ये 7 को हो जाए, क्योंकि 7 तारीख आ गई है। कल एजेंडा सारी रात बैठ के DGPR में एजेंडा बनाया गया है, फेज 2 टॉप एजेंडे में शामिल है। और ये फेज 2 देखें, लोग ये कहते हैं कि सरकारी जमीन जो है वो नॉर्मल नहीं है, मतलब वो पता कोशिशें बड़ी करते रहे, लेकिन अब जो फेज 2 का मॉडल है वो DHA मॉडल है। DHA का जो मॉडल है, जिस तरह सीएम ने अनाउंसमेंट की फैसलाबाद में, पिंडी में, मुल्तान में, बहावलपुर, तो ये और लाहौर में, ये तो हमारा पिछले साल का भी हमने फेज 2 करवा लिया था, लेकिन क्योंकि इसमें सीएम की मंजूरी चाहिए थी, बोर्ड की मंजूरी चाहिए थी, इसलिए ये काम शायद पिछले साल भी हमारा अच्छा बन जाता, सिर्फ इसलिए कि साल में सीएम से हमने इसकी अप्रूवल लेना बहुत, हमने अब ये इंशाअल्लाह 7 को इसकी अप्रूवल हो जाएगी। और अगर सीएम ना बैठ सका तो इसकी को डेलीगेट करेंगे, वो पावर डेलीगेट कर देंगे, किसी वजीर को कर दें, किसी को कर दें, इसकी पावर डेलीगेट कर दें, ताकि वो जो अप्रूवल होगी उसका फायदा होगा, चीफ मिनिस्टर में जाओ। उसके बाद इसमें अभी गवर्नमेंट ने जिनसे बातचीत की है, बहुत ज़्यादा जो लैंड ऑनर्स हैं, जो उनसे उनकी बात चल रही है, ये बिल्कुल किसी के आपने बहकावे में नहीं आना। मैं आपको हस्बैंड, मैं झूठ बोलने वाला तो होने, मैं आपको जो बात कह रहा हूँ वो बिल्कुल ऐसे ही चेक भी करें आप, क्योंकि आप सारे साथी हैं, तो आप ये नहीं फैक्ट्री में काम करते हैं, आप बड़े सोर्सफुल आदमी हैं, पढ़े लिखे लोग हैं, मौजूद मेम्बरान हैं, आप चेक करेंगे जो मैं बात करूँगा तो आपने चेक भी करना है कि यार ये बात जो मैं करूँ वो झूठ थी या सच। झूठ बोलने का फायदा कोई नहीं है, एक झूठ बोलेंगे उससे 100 बोलने पड़ेंगे, सच बोले आप। तो सच ये है कि उसकी प्रेजेंटेशन सारी बनी है, इन्होंने प्राइवेट लैंड वालों भी बुलाया, कुछ जगहों का तयन भी किया, देखी भी। अब जब 7 तारीख को इसकी अप्रूवल होगी तो 7 इश्तेहार उसके बाद आएगा, फिर ये लोग प्राइवेट लैंड से बात करेंगे, 60-40 बात करें, मेरा ख्याल है तो 60-40 पे ही बात चल रही है, क्योंकि सपोज हमें चाहिए 1000 कनाल, हमें चाहिए 1300 कनाल, हमें चाहिए 1200 कनाल फेज 2 के लिए। उसमें जब गवर्नमेंट को ये पता लगता है कि हमने 1700-1800 हो गया, तो वो एक को चुप कर जाते हैं। देखिए 1800 लोग सुन के ना, इनका एक हमने, लेकिन जाहिर है इसमें 12 के भी मेंबर हैं, 15 के भी हैं, 17 के भी हैं। अब एक क्राइटेरिया भी बनाना होगा, जैसे F ब्लॉक में क्राइटेरिया बना कि 2007 की जो मेंबरशिप थी वो लोग एलिजिबल हो उस प्लाट के लिए, लेकिन माजर के साथ उस पर भी बदयांती हुई। बदयांती ये हुई कि 2007 के कई लोगों को इग्नोर किया गया।
اور انہوں نے 2012 کے اس میں لوگ ڈالے. یہ میں جلدی آپ کو یہ بات بھی منظر عام پہ لے کے آئیں گے کہ وہ کون لوگ تھے کہ جن کو 35 لوگوں کو اکوموڈیٹ کیا گیا. اگر آپ یہ لگا لیں کہ یہ 7 اور 5 مرلے کا پلاٹ ہے، یہ تو آپ لگا لیں 35 لوگوں کا وہ کتنا اکوموڈیٹ کیا گیا. یہ کر لیا گیا نا کم از کم 18-19 کروڑ روپے کا اکوموڈیٹ. تو پھر یہ ہے کرپشن. ہم نے کھلے طریقے سے، میں آج یہ دعویٰ کرتا ہوں کہ ابھی بھی ایک پلاٹ کے 2 پلاٹ میں 2 فارم میرے پاس پڑے ہیں، میں نے نہیں دی، میں دے ہی نہیں سکتا. اس لیے کہ کیا فیصلہ کریں اس پہ کون ہے، وہ کون لوگ کن کو دینے ہیں. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ 37 لوگوں کو ہم نے دینے. یہ وہ 35 لوگ ہیں جو بدیانتی سے اندر آئے تھے. بدیانتی سے تو نہیں، ایسے تو نہیں ہوگا کہ آپ نے جس کو دل کیے 7 مرلے کر دیے، جس کو دل کیا آپ نے 5 مرلے کر دیے. کہ یہ کرپشن نہیں ہے، کہ یہ کرپشن نہیں ہے کہ آپ نے 35 لوگوں کو اکوموڈیٹ کیا. وہ کون لوگ ہیں؟ 2008 کی لسٹ والے ہی ایلیجیبل تھے اور ہم تو نہیں تھے. ہمارے مخالف نے کرایا نا، بیلٹنگ کرائی نا، ہم تو اس کو شامل نہیں تھے اس بات میں، نہ کیا نہ کرایا، نہ ہمیں پتا ہے. ہاں ہم نے ایک بلاک کی بنیاد رکھی تھی. ہم نے 187 کنال 13 مرلے زمین 28.29 کروڑ کی لی تھی. یہ ہم نے لی تھی جل اسکول کا 2014. اسی لیے میں آپ کو یہ کہہ رہا ہوں کہ ہم نے اب جانا ہے فیز 2 میں الفن قرآن دیانتداری سے. کوئی ماما چاچا میرے پہ تو بے انتہا الزامات ہیں، لیکن ہمیں کسی الزام کی اس کی پرواہ نہیں ہے کہ لوگ عزت کرتے ہیں، لوگ ووٹ ڈالتے ہیں. تو یہ تو کوئی طریقہ نہیں ہے. جہاں آپ کام کریں گے، جہاں آپ دیکھیں گے تو آپ الزامات بھی لگیں گے، لیکن اگنور کرنا چاہیے ان چیزوں کو. کوئی بات نہیں، تو اللہ نے ہدایت دے. تو ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ ہم اگنور کرتے ہیں، لیکن لکھنا پڑھنا ہمیں ان سے زیادہ. ہم بھی فیکٹری میں کام کرتے ہیں، جواب دینے پڑے ہوتے ہیں، لیکن یہ تقاضا نہیں ہے کہ اس کا جواب دیا جائے. لیکن دل بھی بڑا چلتا ہے کہ یار یہ ہو کیا رہا ہے، یہ کر کیا رہے ہیں، یہ لوگوں کو پتہ ہی کچھ نہیں ہے. تو اب فیز 2 کے معاملے میں 2012, 15, 17 یہ کرائیٹیریا یہ جنرل ہاؤس بنائے گا. اب اگر گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ نہیں ہم 1000 کنال سے یا 700 کنال سے زمین زیادہ نہیں لے سکتے، تو پھر یہ جنرل ہاؤس ہی کرائیٹیریا بنائے گا اس کا کہ بھئی یہ دیکھیں پنجاب جرنلسٹ ہاؤسنگ فاؤنڈیشن کے ایکٹ میں یہ ہے کہ آپ 10 مرلے سے کم کا پلاٹ نہیں دے سکتے. اس کی الاٹمنٹ ہی نہیں ہے. یہ جو جنوری 2004 میں جرنلسٹ ہاؤسنگ فاؤنڈیشن ایکٹ جو پنجاب اسمبلی سے یونانیمس پاس ہوا تھا، اس میں 10 مرلے کا پلاٹ ہے، اس میں 5-7 کا نہیں ہے. تو یہ 5-7 کی روایت ڈالی ہے ان لوگوں نے کہ 5 مرلے کا ہوگا، 7 مرلے کا ہوگا. یہ بھی ڈسکریمنیشن ہے کہ بھئی اس کو تیمور کو 5 کا ملے، بنیان کو 7 کا ملے. کیوں؟ بات تو غلط ہے. لیکن یہ بھی آپ نے طے کرنا ہے کہ یہ 5 کا ہوگا، 7 کا ہوگا، 9 کا ہوگا، 8 کا ہوگا یا 10 کا ہوگا. یہ تو آپ نے طے کرنا ہے. لیکن گورنمنٹ کسی صورت میں 10 مرلے کا پلاٹ دینے کے لیے اس لیے تیار نہیں ہے کہ جی ہم زیادہ سے زیادہ لوگوں کو اکوموڈیٹ کریں تو 10 مرلے کا پلاٹ ممکن نہیں. مطلب آپ کو میں بڑی کھلی باتیں بتا رہا ہوں. 10 مرلے کا انہوں نے نہیں مانا. انہوں نے کہا جی آپ لوگوں کو اکوموڈیٹ کرنا ہے تو پہلے آپ نے امپلائی کو 5 سال کیوں کیا. میں نے کہا جی وہ غلط بات ہے، یہ کوئی ایکٹ کی خلاف ورزی ہے. ایکٹ تو تھا نہیں، ہے ایکٹ پڑھ لیں، میں آپ کو بھی دے دیتا ہوں، اس میں تو 5-7 مرلے ہے نہیں. اب جن لوگوں کو ہمارے موسس ممبران کو ایمپلائی کو پلاٹ الاٹ کیے گئے تو یا تو اس زمین کو ایکسٹینڈ کراتے ہیں تو یا اس کو 10 سے نہ کر. اب یہ روایت ہے، اب گورنمنٹ بھی نہیں مان. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ میں آج آپ کو ایک بات بتا دوں، جب یہ اشتہار آئے گا نا تو بہت زیادہ پریشر بھی آئے گا. ایک دم یہ جنہوں نے زمین خریدی ہے گورنمنٹ نے تو پریشر آئے گا. لیکن گورنمنٹ سے اب یہ طے کرنا ہے اور وہ آپ میرے ساتھ کھڑے ہو کر طے ہونا ہے، لیکن طے ہونا نہیں ہے. دیکھیں 1700-1800 ممبر ہیں کرالی صاحب کا ہے، یہاں پہ ہم 100-150 بیٹھے ہیں. تو کوئی بات نہیں، یہ ان لوگوں کو ہمیں ان کے ووٹ سے ان کی سپورٹ سے مانتے ہیں. لیکن یہ نمائندگی بڑی اچھی نمائندگی ہے کہ یہ لوگ آئے سنسیئر ہے، یہ گھروں سے آئے تو آج چھٹی ہے، 4 بجے کسی نے جانا ہے کسی نے نہیں جانا، ڈیوٹیز کی انتظام ہے. اور جو جرنلزم کا حال ہے، جو انڈسٹری کا حال ہے، سب کو پتہ ہے آپ کے سامنے کیسے اخبارات اور ٹی وی چینلز کو بند کیا جائے. تو یہ آپ کا فیصلہ ہوگا. ہم اوپر بیٹھے ہوں گے.
میں آپ کو بتاؤں گا کہ گورنمنٹ یہ کہہ رہی ہے کہ 700 لے لیں 800 لے لیں. مجھے پتا ہے کہاں کا نشاندہی کی ہے, ایجنڈا بھی میرے پاس ہے. میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو پھر 7 یا 8 تاریخ کے بعد یقین دوں گا تاکہ یہ ہمیں پتہ لگے کہ اس میٹنگ میں بھی شامل ہوں کہ گورنمنٹ نے اپروول آپ کو یہ ایڈوانس مبارک ہو کہ فیز 2 کی اپروول سمجھے گئے. فیز 2 کی اپروول تو ہوگی, اشتہار جب آئے گا آپ کے سامنے رہے گا, لیکن اب ہمیں سب سے ہم پھنس گئے ٹھیک جانے کہ الزام بھی بڑے لگ گئے, پھنس یہ گئے ہیں کہ اب یہ پلاٹ دینا کس کو نہیں ہے. تو میں آپ کو بتاؤں گا اب آپ بالکل کیونکہ باقی چھوڑ دیں, ہم آج اسپیس 2 کے لیے بیٹھے ہیں. بڑی بھی آپ کسی پر ہمارے معزز مہمان کی بڑی بڑی آپ کو میں اوپن ہاؤس کرتا ہوں, آپ مجھ سے سوال کریں تاکہ پھر میں آپ کو جواب دے سکوں. گورننگ باڈی آپ کو اس بارے میں جواب دے سکے کہ آپ کے ذہنوں میں کئی سوال ہے, مطلب آپ کا یہ ہم نے کیونکہ لے کے چل رہے ہیں, جو سوال آتا ہے آپ کریں. اوپن ہاؤس ہے, میں اس لیے اوپن ہاؤس کر رہا ہوں, لمبی بات اس لیے نہیں کر رہا کہ اب آپ کنٹینیو کریں گے تاکہ آپ کے ذہن میں جو سوالات ہیں اور جو بلکہ ایک چیز ضرور رکھیں, نکالوں سے ہوشیار ہیں, جو نکال ہے نا ان سے بڑے ہوشیار ہیں. کوئی جو چیز بھی ہے جو کچھ بھی ہے وہ گورننگ باڈی ہے, یہ یاد رکھیں. ارشد الثانی نہیں, گورننگ باڈی اور جو کام گورننگ باڈی میں کرتے ہیں